Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. It's today's our topic is Urdu summary of culture and imperialism. कल्चर और एम्परियलिज्म के बारे में एडवर्ड सैड ने लिखा है कि ये किस तरीके से मतलब कि कैसे दो सकाफ़तों का आपस में जो सकाफ़तें हैं मगरबी और वेस्टर्न जो है कल्चर और हमारा उसमें क्या डिफरेंस है। और इम्पीरियलिज़म के बारे में ये है कि किस तरह से वो जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं वो दूसरों पे अपनी साम्राज्यत जो है वो जताना चाहते हैं, दूसरों पे अपना कब्ज़ा करना चाहते हैं। तो वो सारी हकीकतें उसने उनको नुमायाँ किया, मतलब कि जो हैं कि इनके अपने सीक्रेट्स होते हैं कि जिस भेद में जिसके भेस बदल कर वो आते हैं दूसरी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में। कोई ना कोई एक तो बहाना तो होता है ना, कोई कि ये करेंगे, क्लेम करते हैं कि ये हम करेंगे, कोई हेल्प का कर देते हैं, कुछ भी कर देते हैं। तो मेन पर्पज़ उनका यही होता है कि आके हम जो है वो उस सकाफ़त पे मतलब कि वहाँ के जो लोग हैं उनकी वीकनेस को देखते हैं, उनकी शॉर्ट कमिंग्स को देखते हैं, फिर उनमें जो इंतशार होता है वो किस बात पे है वो उसको ऑब्ज़र्व करते हैं और वहाँ के लोगों किस टाइप के हैं, उन पे कैसे दबाव डाला जाए, उन पे कैसे कब्ज़ा किया जाए, वो सब को ऑब्ज़र्व करके और फिर देखते हैं, मतलब कि वहाँ पे कब्ज़ा करते हैं। फिर जब ये लोग वहाँ पे पहुँच जाते हैं तो फिर देखते हैं जैसे ही इनको मौका मिलता है वहाँ पे वो कंट्री जो है अपने ख़ुद उस पर कब्ज़ा कर लेते हैं। तो इसमें नौआबादियत कॉलोनियलिज़म जो है वो ये एक अलहदा से क्वेश्चन भी आता है नौआबादियत कॉलोनियलिज़म का, कि नए जो कस्बे बनाना, नए टाउन्स बनाना, नए कंट्रीज़ बनाना, आबादीज़ बनाना, वो जो है वो सारा इसी में आता है। तो जैसा कि वहाँ पे हिंदुस्तान में बरतानिया आया था और फ़्रांस जो अल्जीरिया में गया था। अब तो वो तकरीबन ख़त्म ही हो चुका है, मतलब कि फ़्रांस का भी और बरतानिया का तो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है यहाँ से। तो हिंदुस्तान में वो ऐसे आया था कि एक डॉक्टर था, उसने वहाँ पे ट्रीटमेंट किया था किसी यहाँ का एक किंग था उसके बेटे का। तो उसने जब वो उसका बेटा बिल्कुल ठीक हो गया था तो उस किंग ने बोला था कि एज़ अ रिवॉर्ड जो कुछ तुम लेना चाहो मैं तुम्हें दूंगा। तो मैं भी इतना भी बोला था कि जितनी तुम्हारी बॉडी है, जितना तुम्हारा वेट है, इतना जो है गोल्ड भी मैं तुम्हें एज़ अ रिवॉर्ड दूंगा। तो उसने बोला था कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ मेरी कंट्री को जो है वो आप यहाँ पे तिजारत करने का की परमिशन दे दें। तो उसने दे दी। तो वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा था तो उसने दे दी। तो वो लोग जब यहाँ पे बरतानिया के लोग आए तो इन्होंने आके देखा कि इनकी शॉर्ट कमिंग्स क्या हैं, जो भी तरीका है। तो जो मेन जो यहाँ पे इंतशार की वजह थी जो वो यही था कि दो बड़ी जो अक़वाम थी वो यहाँ पे थी, एक मुस्लिम और दूसरी हिंदू। तो उन्होंने फिर इसी को इन्हीं की देखा कि ये अपने जो है इनका जो मज़हब है उसके साथ बहुत ही ज़्यादा उनका लगाव को देखा कि कितना ज़्यादा है, सिंसियर है। तो इस उनकी वीकनेस को देखते हुए तो उन्होंने मतलब कि एक दूसरे के से खौफ था कि हम जो है पहले तो ठीक रहते थे, लेकिन इनका था कि अपना जो है हम अपनी आज़ादी से रहें। तो उसको देखते हुए तो अंग्रेज़ों ने ना इनमें आपस में फूट डलवा दी कि एक कहते थे, मुस्लिम कहते थे कि हमारा हम अपने ले, मतलब कि उनका मुस्लिम लीग तो वो शायद बहुत बाद में बनी थी, कांग्रेस भी, लेकिन पहले वो जो आपस में जो उनकी लड़ाई झगड़ा करवाया ना, ये आके अंग्रेज़ों ने ही करवाया था। तो फिर जब वो आपस में उनका वो जो इत्तेफाक था वो तो बिल्कुल ख़त्म हो गया ना। तो जैसे ही इनको मौका मिला ना तो इंडिया भी है, पाकिस्तान भी, बांग्लादेश भी, जितना इलाका था बरसगीर, इसमें जो अंग्रेज़ आए हुए थे उन्होंने कब्ज़ा कर लिया। तो यही फिर बहुत मुश्किल से मतलब कि लिया था, बहुत ही अरसे के बाद उनसे वापस कंट्री लिया था और बहुत ही जानें भी इसमें गई थी।
اسی طرح باقی بھی یہ جو کنٹریز باقی جو فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہوتے ہیں وہ ایسے ہی آتے ہیں، جیسے یورپین کنٹریز ہو گئے اور امریکہ اور روس. تو یہ عرب ممالک میں بھی ایسے ہی آتے ہیں، عراق میں، ملائیشیا میں، انڈونیشیا اور ایران میں بھی، شاید ہاں ایران میں بھی ایسا ہوا تھا. اور جب عرب ممالک میں بھی ایسے ہی آتے ہیں کہ یہاں کے لوگ جو ہیں پلیئر سیکنگ ہیں، یہاں پہ وومن رائٹس کی بات کرتے ہیں کہ وومنس رائٹس ہم دلوائیں گے، نہیں ہیں تو. اور یہاں پہ جو لینڈ ہے وہ فرٹائل ہے، تو ہم اس کو یوٹیلائز کر کے تو زیادہ جو ہے وہ اس پہ فصلیں اگائیں گے. تو اس طرح سے مطلب کہ ان کو کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی ہیلپ کرنے آ رہے ہیں. تو جو بھی یہاں کے لوگ ہیں وہ مطلب کہ پلیئر سیکنگ تو ہے ہی، اور قتل عام بھی بہت زیادہ ہے. یہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ یہ چیزیں ہم نے ختم کروانی ہیں. تو جب آ کے نا دیکھتے ہیں، آ کے وہاں پہ رک جاتے ہیں نا، تو اسٹے کرتے ہیں کچھ عرصہ کے لیے، تو وہاں پہ دیکھتے ہیں ان کی شارٹ کمنگز کیا ہیں، ان کی ویکنیسز کیا ہیں، اور کس طریقے سے ان پہ مطلب کہ قبضہ کیا جائے. تو جب وہ دیکھتے ہیں تو اس بات کو تنقید کا نشانہ بنا کے یا کہیں سے ان پہ پھوٹ ڈلوا کے یا کچھ بھی کر کے نا، جیسے ان کو موقع ملتا ہے وہ اپنا ان پہ قبضہ کر لیتے ہیں. تو یہ جتنے بھی کنٹریز ہیں نا جن کے پاس اسپیشلی جن کے پاس آئل ہے، تو وہ ان کے ساتھ زیادہ، یا پاکستان جو ہے یہ ایٹمک پاور ہے، تو اس پہ بھی کافی لوگوں کا مطلب کہ ہے نظر ہے. تو یہ اس طرح سے جو ہے یہ کسی اور کے بیس میں آتا ہے، مطلب کہ کہتے یہی ہیں کہ ہیلپ کریں گے، لیکن ریئل میں کوئی ہیلپ کرنی نہیں ہوتی، صرف انہوں نے یہی ہوتا ہے کہ اپنے پرپز کے لیے آتے ہیں. تو یہ جتنے بھی فرسٹ ورلڈ کنٹریز ہیں نا جو ہیلپ بھیج رہے ہوتے ہیں، وہ ہوتا ہے نا کہ امداد دی اس کنٹری کو، جو کہ ان کا مین کوئی پرپز ضرور ہوتا ہے. تو وہاں پہ ٹیمز بھی، کسی کنٹری میں کوئی مسئلہ ہوا تو وہاں پہ ٹیمز بھی پہنچ جاتی ہیں، سب کچھ ہو جاتا ہے. تو وہ جو ہے، اور ثقافت کا جو ہے نا کہ کلچر، ہر کلچر علیحدہ ہوتا ہے. مطلب کہ اب فرسٹ ورلڈ کنٹریز کا ہے جو وہاں پہ یورپین کنٹریز میں پینٹ شرٹ پہنی جاتی ہے اس طرح سے عام، اور ہمارے اپنے پاکستان میں دیکھ لیں شلوار قمیض، تو لانگ شرٹس، تو اس طرح سے دیکھا جاتا ہے. تو وہاں پہ یہ کلچر جو ہے نا وہ اس طرح سے ثقافتیں جو ہیں ان کا چینج ہے آپس میں. تو وہ پھر جو فالورز ہیں نا ہمارے جو کنٹریز کے لوگ ہیں، ان کے میڈیا کی وجہ سے ان کے فالورز بنتے جا رہے ہیں. نہیں تو اسلام میں تو ایسا نہیں ہے نا. تو پینٹ شرٹ پہننا مطلب کہ لیڈیز کے لیے بھی تو اس پہ بالکل بھی نہیں ہے. تو وہاں پہ جو میڈیا جو ہے نا وہ اس کے تھرو بھی اپنے آپ مطلب کہ لوگوں کو نا، اپنے جو ان کے مائنڈز ہیں نا ان کو قابو میں لے رہے ہیں. تو یہ ان کا یہ ہوتا ہے کہ جیسے مطلب کہ ہر طریقے سے فالورز، کہ ان کی کوئی چیز ہمیں بری نہ لگے. یہ ان کا ہوتا ہے کہ جو اس طریقے سے اس طرح جکڑ لیتے ہیں نا اپنے ایک، کہ جو ایک گھنونا سا کھیل ہے اس میں ایسا کہ ہر کسی کو جکڑ لیا ہے کہ کسی کو ان پہ اسٹائر کر ہی نہیں سکتا. تو اسٹائر تو کیا، ان کے فالورز بنتے جا رہے ہیں سارے. تو یہ جو ہوتا ہے یہ ان کا فرسٹ سٹیپ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، اتنا ہی آج تک تھا. اللہ حافظ.